2020 खत्म हो चुका है और 2021 का सूरज नई उम्मीदों की किरणों के साथ तलू हो चुका है। गुजरने वाला साल जहां अपने साथ बहुत से अच्छे और बुरे लम्हात को लेकर लौट गया, वहीं नया आने वाला हर साल अपने साथ अच्छी उम्मीदों के उजाले लिए हुए आता है। हर शख्स गुज़श्ता साल 2020 में होने वाले हादसात से अच्छी तरह वाकिफ है, क्योंकि ये साल इंसानी तारीख में बदतरीन साल गुजरा है, जो अपने साथ कई घरों के चिराग और लगते जिगर भी ले गया। ऐसे में हर शख्स ये जानना चाहता है कि नया साल 2021 इंसानी जिंदगियों पर क्या असरात मरतब करेगा। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ आपकी तारीख पैदाइश के मुताबिक आपके सितारे, आपके नाम का सदका, मुस्तकबल में आपकी तरक्की, शादी, कारोबार और नौकरी के मामूलात और इसके अलावा बहुत सी दिलचस्प मालूमात आपके साथ शेयर करेंगे। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आप जान सकें कि आपका नया साल 2021 कैसा गुजरने वाला है और ये साल आपके लिए कौन सी खुशियां लेकर आया है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, हम इसी प्लेटफॉर्म पर एक से बढ़कर एक इस्लामिक वीडियोस अपलोड करते रहते हैं जो आपके लिए फायदेमंद साबित होती है। इसलिए आपसे गुजारिश है कि हमारे इस चैनल अली वाइज को सब्सक्राइब कर लें और साथ में मौजूद घंटी के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन वक्त पर मिलता रहे। सबसे पहले हम बात करते हैं सितारों के हिसाब से आपकी जिंदगी पर होने वाले असरात की। नंबर 1, एरियस। अगर आपकी तारीख पैदाइश 21 मार्च से 20 अप्रैल के दरमियान है तो आपका सितारा एरियस है। आने वाला नया साल 2021 इस सितारे के लिए जोश और खरोश और बहुत सी तब्दीलियों से भरा हुआ है। इस साल न सिर्फ आप अपने पुराने और आने वाले कामों को पूरा कर सकेंगे, बल्कि सितारे भी आपके हक में होंगे। मुलाजमत वाले मुकामी अफराद अपनी कोशिशों में कामयाब होंगे और किस्मत के मुवाफिक होंगे, जिसकी मदद से वो अपने कैरियर में रफ्तार हासिल कर सकेंगे। आपको इस वक्त बहुत सारे अहम फैसले करने पड़ सकते हैं। इसी वजह से आपको फैसला लेने से पहले तनाव से पाक रहने की जरूरत होती है। ताजर तबका इस साल थोड़ा सा मायूस रह सकता है, क्योंकि शानिदो इन्हें मजीद मेहनत करने पर मजबूर कर रहे हैं। आपके लिए मुवाफिक पत्थरों में नीलम और पुखराज शामिल है। आपके लिए या हलीमो या रज़ाक का विर्द बहुत ज्यादा फायदेमंद साबित होगा। नंबर 2, टाउरस। अगर आपकी पैदाइश 21 अप्रैल से 21 मई के दरमियान है तो आपका सितारा टाउरस होगा। साल के आगाज में आपको बहुत खर्च करना पड़ेगा, क्योंकि सितारों की पोजीशन आपके हाथों से पैसे बहने की निशानदही करती है। साल का वस्त हिस्सा आपकी मुआशी सूरत हाल के लिए ज्यादा साजगार होगा और अप्रैल से अगस्त तक आपको माली तौर पर कुछ मुनाफा बख्श मौके मिलेंगे जो आपको मुआशी चैलेंजों से निकालने का मौका फराहम करेंगे। इस सितारे वालों का मकबूल पत्थर फिरोजा और अकीक है और इनका सदका गंदम, चांदी और मछली है। नंबर 3, जिमनी। अगर आपकी तारीख पैदाइश 22 मई से 21 जून के दरमियान है तो आपका सितारा जिमनी है। आप अपने काम की जगह पर कामयाबी हासिल करेंगे और तरक्की करेंगे। ये साल आपकी खानदानी जिंदगी के लिए अच्छा रहेगा। मेहमानों की आमद से कुंबे के अंदर जोशो खरोश भी बढ़ जाएगा। ताहम आप सितंबर और अक्टूबर के दरमियान खानदानी जिंदगी में खलल महसूस करेंगे और नापसंदीदा तौर पर कुछ गलत काम अंजाम दे सकते हैं। इनके मकबूल पत्थर याकूत और पुखराज है और इनका सदका गंदम, चांदी और मछली है। नंबर 4, कैंसर। अगर आपकी तारीख पैदाइश 22 जून से 23 जुलाई के दरमियान है तो आपका सितारा कैंसर है। आपकी रकम खराब सेहत पर खर्च हो सकती है। ऐसे में मुस्तकबल के लिए रकम जमा करने और बचाने के लिए सही हुकूमत अमली बनाएं। कारोबारी तबके के मुकामी अफराद को भी माली फवायद हासिल होंगे, जिसकी वजह से उनकी तरक्की होगी। इस साल का एहतमाम आपकी सेहत के लिए सबसे ज्यादा मुअस्सर साबित होगा। इस मामले में अपना ख्याल रखना। इनका मकबूल पत्थर पुखराज है और सदका चांदी, गंदम और मछली है। नंबर 5, लियो। अगर आपकी तारीख पैदाइश 24 जुलाई से 23 अगस्त के दरमियान है तो आपका सितारा लियो है। ताजरों और कारोबारी अफराद के लिए वक्त थोड़ा सा मुश्किल बनने वाला है। आपके अखराजात में गैर मुतवक्का इजाफा आपके माली हालात को कमजोर कर देगा, लिहाजा ज्यादा से ज्यादा रकम बचाने की कोशिश करें। सेहत के लिहाज से इस साल के नतीजे में जवाल पाएगा, क्योंकि मकामी बशिंदे हवा से पैदा होने वाली बीमारी, जोड़ों का दर्द, ज़ैबातीस वगैरह जैसे अमराज में मुब्तला होंगे, जिसका बराह रास्त असर आपकी जाती और पेशा वाराना जिंदगी दोनों पर पड़ेगा। इनका मकबूल पत्थर पुखराज और सदका मछली, गंदम और चांदी है। नंबर 6, विर्गो। अगर आपकी तारीख पैदाइश 24 अगस्त से 23 सितंबर के दरमियान है तो आपका सितारा विर्गो है। आपके कैरियर में उतार चढ़ाव होंगे। ऐसे में आपको छोटे या बड़े मौका से मुनासिब फायदा उठाने की जरूरत है। ताजरों के लिए वक्त कदर नागवार रहेगा। सरमायाकारी करते वक्त मोहतात रहें, बसूरत दीगर नुकसानात हो सकते हैं।
اس کے ساتھ ساتھ جنوری، مئی، ستمبر اور دسمبر کے مہینے آپ کے مالی معاونت کے لحاظ سے سب سے زیادہ سازگار ثابت ہو رہے ہیں۔ ان کے مقبول پتھر یاقوت اور پخراج ہے اور صدقہ گندم، مچھلی اور چاندی ہے۔ نمبر 7 لبرا۔ اگر آپ کی تاریخ پیدائش 24 ستمبر سے 23 اکتوبر کے درمیان ہے تو آپ کا ستارہ لبرا ہے۔ سال 2021 میں تقریباً ہر پہلو میں ان باسیوں کے لیے بہت سی تبدیلیاں لائی جا رہی ہیں۔ آپ کو اپنی زندگی کے متعدد شعبوں میں کامیابی ملے گی، جبکہ اہم تبدیلیاں بھی پیش کی جائیں گی۔ آپ کی سالانہ پیش گوئیاں 2021 میں اس بات کی نشاندہی کرتی ہیں کہ اس سال آپ کا کیریئر اچھا رہے گا اور کاروبار میں رہنے والے کو ترقی کرنے اور اپنے کاروبار میں مزید وسعت دینے کا موقع ملے گا۔ کاروبار کرنے والوں کو محتاط رہنا چاہیے۔ ان کا مقبول پتھر اوپل اور پخراج ہے اور ان کا صدقہ گندم، چاندی اور مچھلی ہے۔ نمبر 8 اسکارپیو۔ اگر آپ کی تاریخ پیدائش 24 اکتوبر سے 22 نومبر کے درمیان ہے تو آپ کا ستارہ اسکارپیو ہے۔ 2021 کے مطابق اپنی مالی زندگی کے بارے میں بات کرنا آپ کے لیے وقت اچھا رہے گا۔ اس سال آپ کو مالی فوائد حاصل ہوں گے، لیکن اس کے ساتھ ہی آپ کے اخراجات میں بھی اضافہ ہوگا۔ اس سال آپ کو اپنی رقم کی بچت کرنا ہوگی اور اس میں مناسب طریقے سے سرمایہ کاری کرنا ہوگی۔ بصورت دیگر آپ کو بعد میں کسی مالی بحران سے دوچار ہونا پڑے گا۔ ان کے مقبول پتھر عقیق اور موتی ہیں اور صدقہ چاندی، گندم اور مچھلی ہے۔ نمبر 9 سیگیٹیریس۔ اگر آپ کی تاریخ پیدائش 23 نومبر سے 22 دسمبر کے درمیان ہے تو آپ کا ستارہ سیگیٹیریس ہے۔ انہیں اپنے کام کی جگہ پر بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کرنے اور ان کے ساتھی کارکنوں، اعلیٰ افسران اور ماتحت افراد سے عزت حاصل کرنے میں مدد ملے گی۔ اس وقت کے دوران آپ مطلوبہ منتقلی حاصل کر سکتے ہیں جس کی آپ امید کر رہے ہیں، اور اگر آپ بیرون ملک جانے کا سوچ رہے تھے تو آپ کو کام سے متعلق اموار کی وجہ سے ایسا کرنے اور بیرون ملک جانے کا موقع ملے گا۔ ان کے مقبول پتھر فیروزہ اور پخراج ہیں اور صدقہ چاندی، مچھلی اور گندم ہے۔ نمبر 10 کیپریکون۔ اگر آپ کی تاریخ پیدائش 22 دسمبر سے 20 جنوری کے درمیان ہے تو آپ کا ستارہ کیپریکون ہے۔ قسمت آپ کی طرف ہوگی اور آپ اپنے کیریئر میں بغیر کسی تاخیر کے آگے بڑھیں گے۔ ایک چیز جو آپ کو اپنے ذہن میں رکھنی ہے، آپ زیادہ اعتماد نہ بنیں یا کم کوشش کریں۔ اپنی مالی زندگی کو دیکھتے ہوئے آپ کو پیسوں سے متعلق متعدد پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ سال کا آغاز مشکل ثابت ہوگا۔ ان کے پتھر نیلم اور پخراج ہیں اور صدقہ گندم، مچھلی اور چاندی ہے۔ نمبر 11 ایکوارائس۔ اگر آپ کی تاریخ پیدائش 21 جنوری سے 19 فروری کے درمیان ہے تو آپ کا ستارہ ایکوارائس ہے۔ اس سال کے آغاز میں آپ کو اپنے کام کی جگہ میں بے حد کامیابی ملے گی۔ ستمبر اور دسمبر کے مہینے آپ کے لیے انتہائی منافع بخش ثابت ہوتے ہیں۔ اس سال اقتصادی زندگی میں ایکوارائس کے باشندوں کے ناگوار نتائج مرتب ہوں گے، کیونکہ زحل اور مشتری کے ساتھ مل کر آپ کے ناپسندیدہ اخراجات میں غیر متوقع اضافے کو جنم دیں گے۔ ان کا مقبول پتھر فیروزہ اور اوپل ہے۔ ان کا صدقہ بھی چاندی، گندم اور مچھلی ہے۔ نمبر 12 پائسس۔ اگر آپ کی تاریخ پیدائش 20 فروری سے 20 مارچ کے درمیان ہے تو آپ کا ستارہ پائسس ہے۔ مقامی افراد اپنے کام کی جگہ پر ترقی کریں گے اور بیرون ملک جانے کا موقع حاصل کریں گے۔ اگست کے بعد کا وقت ملازمت والے مقامی لوگوں کے لیے بہت اچھا ہے۔ ایک ہی وقت میں کاروباری افراد کو دسمبر کے مہینے میں زیادہ سے زیادہ فوائد حاصل کرنے کا امکان ہے، لہٰذا زیادہ سے زیادہ مواقع کے لیے متوجہ رہیں اور زیادہ محنت کریں۔ ان کا مقبول پتھر پخراج اور نیلم ہے اور صدقہ مچھلی، گندم اور چاندی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم نے آپ کی خدمت میں 2021 میں انسانی زندگی پر ہونے والے اثرات کے مطابق بتایا ہے۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو اس ناچیز کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میں مسلمان ہونے کے ناطے آپ سب بہن بھائیوں سے ایک چھوٹی سی گزارش کرتا ہوں اور یہ ہمارا فرض بھی ہے۔ آؤ آج ہم سب مل کر 2021 میں انسانی زندگی میں ہونے والے اثرات کو ساری دنیا میں پھیلا دیں۔ جو بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پیار کرتا ہے وہ اس ویڈیو کو شیئر کرے اور نیچے کمنٹ میں ایک بار سبحان اللہ ضرور لکھے، کیونکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سا سبحان اللہ حسین کوئی بھی نہیں۔ اب اپنے پیارے ہوسٹ علی باز کو اجازت دے، پھر نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔